आज हम एक ऐसी शख्सियत की दुनिया में गहराई से उतर रहे हैं जिनका नाम इस्लामी तारीख और हदीस की किताबों में 1500 से ज्यादा बार आता है। जनाब जाबिर बिन अब्दुल्ला अल अंसारी। 1500 से ज्यादा? जी। और ये सिर्फ एक नाम नहीं है, बल्कि एक ऐसी शख्सियत है जिन्हें सुन्नी और शिया दोनों मकातबे फिक्र में एक पुल की हैसियत हासिल है और दोनों ही इनका बेहद एहतराम करते हैं। बिल्कुल। हमारे पास जो मवाद है वो मुख्तलिफ तहकीकी मज़ामीन और तनकीदी सवालात का एक पूरा ज़ख़ीरा है जो इनकी विरासत को हर मुमकिना ज़ाविये से देखता है। मतलब रिवायती दफा से लेकर जदीद साइंसी और अखलाकी तनकीद तक सब कुछ शामिल है। तो चलें ये समझने की कोशिश करते हैं कि एक ही शख्सियत बेवक्त इस्लामी रिवायत का एक अहम सुतून भी है और शदीद तनकीदी बहस का मरकज भी। ये कैसी हो सकता है? और यही बात उसे सबसे ज्यादा दिलचस्प बनाती है। जाबिर बिन अब्दुल्ला के गिर्द जो बहस है वो दरअसल सिर्फ उनकी जात के बारे में नहीं है। अच्छा? ये बहस इस बात की अक्कासी करती है कि इस्लामी फिक्र के जो मुख्तलिफ धारे हैं, सुन्नी, शिया, सूफी, सल्फी और आज के जदीदियत पसंद, वो तारीखी रिवायात को कैसे देखते हैं, कैसे परखते हैं और फिर कैसे उनकी तशरीह करते हैं। यानी ये समझना कि इल्म को जांचने का पूरा निज़ाम क्या है। जी, उनकी रिवायात का मुतालिया करना ऐसा ही है जैसे हम इस्लामी सोच के डीएनए को समझने की कोशिश कर रहे हों। बिल्कुल। अच्छा, तो फिर सबसे पहले और बुनियादी सवाल से ही शुरू करते हैं जो किसी के भी जहन में आएगा। एक शख्स 1500 से ज़ायद अहादीस कैसे बयान कर सकता है? जी, खास तौर पर जब हमें ये भी मालूम है कि वो कई अहम वाक़यात के वक्त काफ़ी नौजवान थे और अपनी उम्र के आखिरी हिस्से में नाबीना भी हो गए थे। ये तादादी मतलब नाकाबिल यकीन लगती है। ये सवाल बिल्कुल जायज़ है और उलमाए हदीस ने इस पर बहुत तफसील से बात की है। देखिए, रिवायती दिफा में इसकी चंद बहुत ठोस वजूहात बताई जाती हैं। जैसे कि पहली और सबसे अहम वजह तो उनकी तवील उम्री है। जाबिर बिन अब्दुल्ला ने तकरीबन 94 साल की उम्र पाई। 94 साल? जी, इसका मतलब है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद वो 60 साल से भी ज़्यादा अरसे तक जिंदा रहे। इस तवील जिंदगी ने उन्हें मदीना में तदरीस का एक बेमिसाल मौका दिया। अच्छा। वो मस्जिद नबवी में बाकायदा एक हल्का यानी एक तदरीसी दायरा कायम रखते थे जहां वो दिहाइयों तक उन रिवायात को अपने शागिर्दों को सुनाते और दोहराते रहे। मतलब ये तादाद एक दिन में नहीं बल्कि 60 साल पर फैली हुई है। ये बात तो समझ में आती है, लेकिन उनके नाबीनापन का क्या इससे उनके हाफजे या रिवायत की दुरुस्तगी पर फर्क नहीं पड़ता? ये बहुत अहम नुक्ता है। रिवायती माहिरीन का कहना है कि नाबीनापन सिर्फ उस रावी की दुरुस्तगी यानी ज़ब्त को मुतासिर करता है जो तहरीरी नोट्स पर इन्हिसार करता हो। और जाबिर का इन्हिसार हाफजे पर था? बिल्कुल, उनका इन्हिसार मुकम्मल तौर पर अपने हाफजे पर था। इस जमाने में लिखने से ज्यादा हिफ्ज करने का रिवाज था और उनका हाफजा गैर मामूली माना जाता था। और इसके अलावा उनके पास इंतहाई भरोसेमंद शागिर्द थे जैसे अता बिन अबी रबा और इमाम बाकिर, जो उन्हें रिवायात पढ़कर सुनाते थे ताकि इस बात को यकीनी बनाया जा सके कि कोई गलती ना हो। तो एक तरह से उनके शागिर्द उनके लिए क्वालिटी कंट्रोल का काम भी करते थे। बिल्कुल, आप ये कह सकती हैं। अच्छा, लेकिन हमारे ज़राए में एक बड़ी दिलचस्प मिसाल है जो इस हाफजे वाले मामले को थोड़ा पेचीदा बना देती है। वो मशहूर ऊंट वाली हदीस। जी। मैंने पढ़ा कि उस एक वाक़े की दर्जनों मुख्तलिफ रिवायात हैं जिनमें ऊंट की कीमत, फरोख्त की शराइत सब कुछ मुख्तलिफ है। नाक़िदीन इसी को बुनियाद बनाकर सवाल उठाते हैं कि क्या यह हाफजे की कमजोरी है या फिर बाद के रावियों ने कहानी में रद्द-बदल किया। आपने बिल्कुल सही जगह उंगली रखी है। ये हदीस इस बहस को समझने के लिए किलीदी हैसियत रखती है। यहाँ हमें हदीस के एक अहम उसूल को समझना होगा जिसे रिवाया बिलमाने कहते हैं। मफहूम के मुताबिक रिवायत करना? जी, ना कि लफ्ज बिलफ्ज। उलमा कहते हैं कि जब तक रिवायत का बुनियादी कानूनी नुक्ता यानी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरोख्त में कोई शर्त आयद करने का हक हर रिवायत में मुस्तकिल रहता है, तो कीमत में जो फर्क है वो इंसानी हाफिजे की मामूली गलतियां हैं। अच्छा। ये असल वाक़े को नुकसान नहीं पहुंचाती,
जैसे आप और मैं किसी सफ़र से वापस आएं तो शायद हमें ये याद ना हो कि टैक्सी का किराया 250 था या 270, लेकिन हमें सफ़र का मकसद और अहम बातें याद रहेंगी। तो असल पैगाम अहम है, अददी तफसीलात सानवी हैं। बिल्कुल। तो ये सिर्फ याददाश्त का मसला नहीं, बल्कि ये इस बात की तरफ इशारा है कि रिवायत को समझने और उसकी तशरीह करने में कितनी लचक मौजूद है। ये एक ऐसा मौजू है जो मुझे लगता है इस पूरी गुफ्तगू में बार बार हमारे सामने आएगा। बिल्कुल, और ये लचक हमें सीधा दूसरे हिस्से की तरफ ले जाती है, मसलकी कशमकश। और ये जो तशरीह की लचक वाली बात है, ये तो शायद सबसे ज्यादा सुन्नी शिया इख्तलाफ में नजर आती है ना? जी बिल्कुल। जाबिर बिन अब्दुल्ला यहाँ भी बिल्कुल मरकज में खड़े नजर आते हैं। एक ही शख्स, लेकिन दोनों मकातिब फिक्र अपनी दलीलों के लिए उनकी रिवायात का सहारा लेते हैं। गदीर खुम का वाक़या इसकी सबसे बड़ी और वाज़े मिसाल है। दोनों मकातिब फिक्र इस बात पर मुत्तफिक हैं कि ये वाक़या पेश आया था और जाबिर बिन अब्दुल्ला उसके ऐनी शाहिदीन में से थे। इख्तिलाफ तशरीह पर है। जी, इख्तिलाफ इस जुमले की तशरीह पर है, मन कुंतुम मौलाहु फहादा अलीयुन मौलाहु, यानी जिसका मैं मौला हूँ उसका अली मौला है। ठीक है। शिया तशरीह के मुताबिक यहाँ लफ्ज़ मौला का मतलब आका या सरबराह है और ये हजरत अली की जानशीनी का एक वाज़ेह सियासी और रूहानी ऐलान था, जबकि सुन्नी तशरीह इससे मुख्तलिफ है। जी, सुन्नी तशरीह में मौला का मतलब दोस्त, मददगार या महबूब लिया जाता है और इसे हजरत अली की बेपनाह रूहानी फजीलत का इतराफ समझा जाता है, ना कि कोई सियासी तकर्रुरी। एक ही जुमला, एक ही रावी, लेकिन माना बिल्कुल मुख्तलिफ। ये तो कमाल है। लेकिन ज़राया में एक ऐसी रिवायत का भी जिक्र है जो इससे भी ज्यादा हैरान कुन है। ये हदीसुल लौह यानी तख्ती वाली रिवायत। जी, ये एक बहुत ही अहम और मुतनाज़ा रिवायत है। इसके बारे में कुछ बताएं। शिया ज़राए में जाबिर बिन अब्दुल्ला से एक तफसीली रिवायत मंसूब है कि उन्होंने हज़रत फातिमा के पास एक सब्ज रंग की तख्ती यानी लौह देखी, जिस पर अल्लाह के नाम के साथ नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके बाद आने वाले 12 इमामों के नाम तरतीबवार दर्ज थे। 12 के 12 इमामों के नाम? जी, और ये रिवायत उनके अकीदा इमामत की एक बुनियादी दलील समझी जाती है। लेकिन अगर ये इतनी अहम रिवायत है तो सुन्नी कुतुब में इसका जिक्र क्यों नहीं? यही इस बहस का मरकजी नुक्ता है। सुन्नी कुतुब हदीस में इस रिवायत का कोई वजूद नहीं। सुन्नी नाक़दीन इसे बाद की इजाद करार देते हैं। उनकी दलील क्या है? वो ये दलील देते हैं कि अगर 12 इमामों के नामों वाली ऐसी कोई फहरिस्त उस वक्त आम होती तो तारीख में हमें हर इमाम के बाद जानशीनी पर जो शदीद बहरान नजर आते हैं वो पैदा ही ना होते। सही बात है। सबको पहले से मालूम होता कि अगला इमाम कौन है। इससे जाहिर होता है कि ये रिवायत कम से कम उस वक्त आम नहीं थी। अच्छा, इसी सुन्नी शिया इख्तिलाफ की एक और बड़ी मिसाल मता यानी आर्जी निकाह के मसले में नजर आती है। हमारे ज़राए बताते हैं कि जाबिर की रिवायत इसमें भी बिल्कुल मरकजी हैसियत रखती है ना? जी बिल्कुल, और इसकी वजह यह है कि जाबिर बिन अब्दुल्ला उन चंद सहाबा में से हैं जो बहुत वाज़े तौर पर बयान करते हैं कि सहाबा इकराम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला के दौरे खिलाफत में और हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला के दौरे खिलाफत के इब्तदाई हिस्से में भी मुता करते थे। यहाँ तक कि हज़रत उमर ने इससे मना कर दिया। जी, शिया मकतब फ़िक्र के लिए ये इस बात का खुला सबूत है कि मुता जायज़ था और हज़रत उमर की पाबंदी एक इंतज़ामी या सियासी फैसला था, ना कि वही पर मबनी कोई हुक्म। लेकिन सुन्नी उलमा इसका क्या जवाब देते हैं? सुन्नी उलमा का मौक़िफ़ ये है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़िंदगी के आखिरी हिस्से में फ़तह मक्का के मौके पर मुता को हमेशा के लिए मनसूख कर दिया था, लेकिन चूंकि इस हुक्म का ऐलान वसी पैमाने पर नहीं हुआ था, इसलिए कुछ सहाबा बशमूल जाबिर बिन अब्दुल्ला इससे लाइल्म रहे और पुरानी इजाजत पर अमल करते रहे। बिल्कुल, उनके मुताबिक हजरत उमर ने कोई नया हुक्म नहीं दिया, बल्कि उन्होंने सिर्फ नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसी मनसूखी के हुक्म को अवामी सतह पर सख्ती से नाफिज किया ताकि इबहाम खत्म हो जाए। लेकिन एक मिनट, क्या ये बात थोड़ी अजीब नहीं लगती कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इतने करीबी सहाबा को इतने अहम हलाल व हराम के हुक्म की मनसूखी का इल्म ही ना हो, वो भी सालों तक? ये एक बहुत मजबूत तनकीदी सवाल है और दोनों तरफ के उलमा इस पर तवील बहसें करते हैं।
یہ ہمیں واپس اسی نقطے پر لاتا ہے کہ تاریخی روایات کی تشریح کتنی پیچیدہ ہو سکتی ہے اور ایک ہی حقیقت مختلف زاویوں سے کیسی نظر آ سکتی ہے۔ اچھا، یہ تاریخی اور مسلکی بحثیں تو اپنی جگہ، لیکن ہمارے ذرائع میں کچھ ایسی روایات بھی ہیں جو آج کے سائنسی دور میں کسی کے بھی ذہن میں سوال پیدا کر سکتی ہیں، جیسے معجزات کا ذکر۔ جی، مافوق الفطرت مخلوقات اور طب نبوی سے متعلق کچھ باتیں۔ بالکل، یہاں جابر بن عبداللہ کی روایات ہمیں کہاں کھڑا کرتی ہیں؟ یہ روایات جدید ذہن کے لیے سب سے بڑا چیلنج پیش کرتی ہیں۔ مثال کے طور پر جابر سے منسوب وہ روایات جن میں غزوہ خندق کے موقع پر تھوڑے سے کھانے میں برکت سے پورے لشکر کا پیٹ بھر جانا یا ان کی انگلیوں سے پانی کے چشمے بہنا جیسے معجزات کا ذکر ہے۔ روایتی موقف بہت واضح ہے۔ معجزہ اپنی تعریف کے لحاظ سے ہی فطری قوانین کو معطل کرنے کا نام ہے۔ اگر ایک روایت کی سند یعنی راویوں کی زنجیر مستند ہے تو اس کا سائنسی طور پر ناممکن ہونا غیر متعلق ہے۔ یہ ایمان کا معاملہ ہے، سائنس کا نہیں۔ لیکن ظاہر ہے اقلیت پسند اور ناقدین کا موقف اس سے بالکل مختلف ہوگا۔ بالکل، وہ اسے اساطیر سازی یا لیجنڈ بلڈنگ کہتے ہیں، جو ان کے مطابق ہر مذہب اور عظیم شخصیت کے گرد عقیدت مندوں کی طرف سے ایک مشترکہ روایت رہی ہے۔ تو وہ اس کی کوئی اور تشریح کرتے ہیں؟ جی، کچھ جدید مفکرین اس کی استعاراتی تشریح کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ مثلاً وہ کہتے ہیں کہ کھانے میں اضافے کا مطلب شاید یہ تھا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سخاوت سے متاثر ہو کر سب نے اپنا چھپا ہوا کھانا بھی نکال لیا اور یوں سب کے لیے کافی ہو گیا۔ اچھا، یعنی ایک روحانی ترغیب تھی، نہ کہ فزکس کے قوانین کی موت تلی۔ ان کے نزدیک جی۔ اور ان روایات کا کیا جن کا تعلق براہ راست صحت اور سائنس سے ہے؟ ذرائع میں جنات ہڈیاں کھاتے ہیں یا اونٹ کا پیشاب بطور دوا استعمال کرنے جیسی روایات کا بھی ذکر ملتا ہے۔ یہاں بھی ہمیں دو بالکل مخالف سوچ کے دھارے نظر آتے ہیں۔ روایتی دفاع یہ ہے کہ جنات کا تعلق عالم الغیب یعنی اندیکھی دنیا سے ہے۔ سائنس چونکہ صرف مادی دنیا کا مطالعہ کرتی ہے، اس لیے وہ اس پر کوئی حتمی حکم نہیں لگا سکتی۔ اور طب نبوی کے بارے میں؟ طب نبوی کے معاملے میں وہ اسے وحی پر مبنی ہدایت مانتے ہیں جس کے طبی فوائد شاید آج کی سائنس ابھی دریافت نہیں کر سکی۔ اور دوسرا زاویہ؟ دوسرا زاویہ جدیدیت پسند مفکرین کا ہے، جیسے مصر کے مشہور عالم محمد عبدو۔ ان کا خیال تھا کہ ایسی روایات نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذاتی ثقافتی آراء تھیں جو 7ویں صدی کے عرب کے علم اور ماحول کے مطابق تھیں۔ آفاقی خدائی احکامات نہیں تھے؟ جی، ان کے نزدیک یہ آفاقی احکامات نہیں تھے جن پر ہر دور میں عمل کرنا لازم ہو۔ وہ دین کے ابدی اخلاقی اصولوں اور اس وقت کے ثقافتی طریقوں میں واضح فرق کرتے ہیں۔ تو یہاں بھی جابر بن عبداللہ ایک آئینے کا کام کر رہے ہیں۔ ایک طرف وہ لوگ ہیں جو ان کی روایت کو ایمان کی کسوٹی پر پرکھتے ہیں، اور دوسری طرف وہ جو اسے جدید عقل اور سائنس کی کسوٹی پر۔ بالکل یہی بات ہے۔ وہ ایک ایسی شخصیت ہے جن کے ذریعے اسلامی فکر کے تمام رنگ کھل کر سامنے آ جاتے ہیں۔ اور یہ جو عقل اور زمانے کی کسوٹی ہے، یہ ہمیں آخری اور شاید آج کے دور کے لیے سب سے حساس حصے کی طرف لے جاتی ہے، یعنی غلامی، خواتین کے حقوق اور سیاسی اثرات۔ جی، یہ ایک بہت ہی نازک موضوع ہے۔ ان معاملات میں جابر بن عبداللہ کی روایات ہمیں کیا بتاتی ہیں؟ جابر بن عبداللہ نے غلاموں کے ساتھ کوئٹس انٹرپٹس اور خواتین کے معاشرتی کردار سے متعلق کچھ احادیث بیان کی۔ ان روایات پر آج کے اخلاقی معیارات سے شدید تنقید کی جاتی ہے۔ تو روایتی علماء اس کا دفاع کیسے کرتے ہیں؟ علماء کا دفاعی نقطہ یہ ہوتا ہے کہ اسلام نے غلامی کو ایجاد نہیں کیا، بلکہ یہ اس وقت کی ایک تلخ سماجی حقیقت تھی۔ اسلام نے اسے یکدم ختم کرنے کے بجائے ریگولیٹ کیا، غلاموں کو حقوق دیے اور بتدریج اسے ختم کرنے کی ترغیب دی۔ اور خواتین کے حوالے سے؟ اسی طرح خواتین کے بارے میں احکامات کا مقصد ان کے مطابق اس معاشرے کے تناظر میں ان کی حفاظت اور معاشرتی کردار کا تعین تھا، نہ کہ انہیں دبانا۔ وہ اسے تاریخی سیاق و سباق میں دیکھنے پر زور دیتے ہیں۔ لیکن آج کے دور میں کوئی یہ سنے گا تو فوراً کہے گا کہ یہ تو 7ویں صدی کے پدر شاہی معاشرے کی عکاسی ہے، نہ کہ کوئی آفاقی الہی قانون۔ اس کا کیا جواب دیا جاتا ہے؟ شروط ہے۔ ان کے مطابق ہمیں قرآن کی روح
جو مساوات اور انصاف پر مبنی ہے کو ان تاریخی طور پر مشروط احادیث پر ترجیح دینی چاہیے۔ اور یہ بحث آج بھی جاری ہے؟ بہت شدت سے جاری ہے۔ آخر میں ایک سوال سیاست کا، کیا اس وقت کی سیاست، خاص طور پر بنو امیہ کے دور کا کوئی دباؤ بھی جابر بن عبداللہ کی روایات پر اثر انداز ہوا؟ کچھ مغربی مستشرقین ایک نظریہ پیش کرتے ہیں جسے وہ بیک پروجیکشن ہائپوتھیسس کہتے ہیں۔ جی کیا آپ اسے آسان الفاظ میں سمجھا سکتی ہیں؟ ضرور۔ اس نظریے کا مطلب یہ ہے کہ بعد کے ادوار میں، جیسے اموی یا عباسی دور میں، جب نئے قانونی اور سیاسی مسئلے پیدا ہوئے تو کچھ لوگوں نے اپنے موقف کو مضبوط کرنے کے لیے خود سے روایات گھڑیں اور انہیں جابر بن عبداللہ جیسے بڑے صحابہ کے نام سے منسوب کر دیا۔ اچھا، تاکہ انہیں سند مل سکے؟ جی، یعنی بعد کے دور کی بحثوں کو ماضی میں پروجیکٹ کر دیا گیا۔ یہ تو ایک بہت بڑا الزام ہے۔ علماء حدیث اس کا کیا جواب دیتے ہیں؟ علماء حدیث اس نظریے کو سختی سے مسترد کرتے ہیں۔ وہ اس کے برعکس یہ دلیل دیتے ہیں کہ جابر بن عبداللہ کی اپنی زندگی اس بات کا ثبوت ہے کہ وہ کسی کے دباؤ میں نہیں آتے تھے۔ وہ کیسے؟ انہوں نے خود اموی حکام، خاص طور پر ظالم گورنر حجاج بن یوسف کے ہاتھوں تکالیف برداشت کی، یہاں تک کہ ان کے ہاتھوں پر غلاموں کی طرح مہر لگائی گئی، لیکن وہ حق بات کہنے سے پیچھے نہیں ہٹے۔ اچھا، ان کی شخصیت کی یہ مضبوطی اور آزاد خیالی علماء کے نزدیک ان کی روایات کی ساخت کو مزید تقویت دیتی ہے، نہ کہ کمزور کرتی ہے۔ تو اس ساری گفتگو کو سمیٹیں تو ہم کہاں پہنچتے ہیں؟ جابر بن عبداللہ صرف ایک تاریخی شخصیت نہیں، بلکہ واقعی ایک ایسا آئینہ ہے جس میں ہمیں اسلامی فکر کا پورا طیف نظر آتا ہے۔ بالکل۔ اٹل روایت پسندی سے لے کر جدید تنقید تک، سنی نقطہ نظر سے لے کر شیعہ تشریح تک، اور ایمانی معجزات سے لے کر عقلی سوالات تک، ہر گروہ اسی ایک شخصیت میں اپنے سوالات اور جوابات تلاش کرتا ہے۔ بالکل، اور یہ سب کچھ ہمیں ایک آخری بہت اہم سوال پر سوچنے کے لیے چھوڑ جاتا ہے۔ وہ کیا ہے؟ اگر ایک ہی مستند روایت جیسے متع یا غدیر خم کی روایت سے دو بالکل مخالف قانونی احکامات یا مذہبی عقائد اخذ کیے جا سکتے ہیں، تو یہ خود مذہبی متون کی نوعیت اور ان کی تشریح کرنے والوں کے اختیار کے بارے میں کیا ظاہر کرتا ہے؟ یہ گہرا سوال ہے۔ اصل بحث شاید اس بات پر ہے ہی نہیں کہ جابر نے کیا کہا، بلکہ اصل بحث اس پر ہے کہ ان کے الفاظ کو سمجھنے، پرکھنے اور اپنی زندگی پر لاگو کرنے کے ہمارے طریقہ کار کیا ہونے چاہیے، اور یہ وہ سوال ہے جس کا جواب ہر نسل کو اپنے لیے خود تلاش کرنا پڑتا ہے۔